चौधरी जाफर इकबाल साहब फरमाइएगा सर, ये इंतहाई अहम अपॉइंटमेंट है, पाकिस्तान की सुप्रीम सीक्रेट सर्विस है ये और उसकी एक सैंक्टिटी है। अगर उसके बॉस की या उसके चीफ की अपॉइंटमेंट के ऊपर इतनी कन्फ्यूजन हुकूमत पैदा कर देगी तो मामला कैसे चलेंगे? अमीर अब्बास साहब, मैंने जो 3 लफ्ज़ इनके लिए चुने थे उनमें एक लफ्ज़ निकम्मे और नाहल भी था, और जब नाहल होंगे तो फिर ये सब कुछ होगा। इस मामले के अंदर पहली गलती तो हुई है आर्मी से और वजारत दिफा से, और जो मौजूदा DG ISPR हैं उनका इस बात के ऊपर कोर्ट मार्शल होना चाहिए कि जब अगर वजीर आज़म का वो है इख्तियार नोटिफिकेशन करने का, अभी वो नोटिफिकेशन हुआ नहीं तो आपने वो पोस्टिंग अनाउंस कैसे कर दी? DG ISPR 4 दिन ठहर जाते, जब ये मामला तय हो जाता, जब ये लिख भेजते, जब समरी अप्रूव हो जाती तो बाकी आप अनाउंस कर दें, वो बाद में अनाउंस कर देते। क्या जल्दी थी, क्यों उजलत इतनी की? और जो बिल्कुल इस्तेहकाक है वजीर आज़म हाउस का और कानून कायदा ये है, और आपको इतनी मतलब वो साथ आपके बैठे हुए लोग ही आप खुद इस मामले को खुद से पहले दिन से उलझाना चाहते हैं, बल्कि उलझा दिया आपने प्रेस में दे के कि फलां साहब नए DG ISI जो है वो मुकर्रर कर दिए गए। ये मुकर्रर वजीर आज़म ने, देखें आर्मी चीफ, एयर चीफ, नेवल चीफ। अच्छा जाफर साहब, अगर मैं गलत नहीं हूं तो आप पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए दिफा भी रह चुके हैं। जी बिल्कुल, मैंने पौने 3 साल ये खिदमात अंजाम दी हैं और बड़े एहसन तरीके से तो दी क्या हैं। इसी तरह से अपॉइंटमेंट होती है जिस तरह इस हुकूमत ने की है? मैंने कहा ना जी, पहली गलती पिंडी से DG ISPR की है और दूसरी नालायकी जनाब वजीर आज़म की है। ठीक है, उन्होंने अगर कर भी दिया और आप जो भी करना चाहते हैं आपको इतनी ताखीर उसमें नहीं करनी चाहिए। वजीर आज़म हाउस से समरी जनरेट होती है और वजीर आज़म ने अप्रूवल देनी है, और ये इतने दिन लगाना क्यों, इतना टाइम आपने लिया और ये क्यों किया? इसलिए कि जनाब वजीर आज़म को हुकूमत चलाना नहीं आता, सूझबूझ नहीं है, दानिशमंदी का कहीं दूर दूर से कोई नहीं। इससे पहले जब बाजवा साहब की एक्सटेंशन थी तब भी 2 दफ़ा इन्होंने गलती की। पहली गलती ये थी कि नवंबर में आपने एक्सटेंशन देनी थी, अगस्त में वजीर आज़म इमरान खान ने अपने दस्तखतों से एक नोटिफिकेशन जारी किया जो वजीर आज़म हाउस का, वजीर आज़म के हाउस के जो डेकोरम है उसकी खिलाफ वर्जी थी, क्योंकि वजीर आज़म के दस्तखतों से नोटिफिकेशन नहीं होता। बाद में फिर वो सुप्रीम कोर्ट में मामला गया और फिर जनाब जनरल बाजवा साहब को खुद वजीर आज़म हाउस आना पड़ा वो नोटिफिकेशन दुरुस्त करवाने के लिए। नालायक औलाद हो तो इस तरह के दिन देखने पड़ते हैं। और अब फिर यही कुछ हुआ है कि वो नोटिफिकेशन नहीं जारी हो रहा, मुलाकातें हुई, सब अच्छा है, सब संभाल लिया है, लेकिन शेख रशीद और फवाद चौधरी साहब का उतरा हुआ चेहरा आपको सारी दास्तान सुना देता है। तो जब आप नाअहल लोगों के हवाले करेंगे, जब उन्हें चोर दरवाजे से लेके आएंगे तो फिर कहीं ना कहीं आपको ठोकर खानी पड़ेगी। अच्छा, शेख रशीद साहब से इसके बारे में सवाल हुआ है, जरा उनका जवाब सुने और फिर कामरान साहब से बात करते हैं। कामरान साहब, प्राइम मिनिस्टर पॉलिटिकली सोच रहे हैं, फौज प्रोफेशनली अपने तरीकाकार से सोच रही है, वो तो समझ में आता है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर का पॉलिटिकल सोचना इस बारे में, यानी पॉलिटिकली सोचना, उसका क्या मतलब हो सकता है? बात ये ना, जब नाच न जाने आंगन टेढ़ा, वो बात ये है कि वो ना उसकी पॉलिटिकल सोच है ना कुछ और, कोई और किसी कोई टेक्निकल सोच है। मैंने किसी से पूछा था जो इस चीज़ से मुतल्लिक है, मैंने कहा कि यार ये क्या तुम लोगों ने जख मारी है? तो उन्होंने कहा क्राउड पुलर और कोई नहीं था, तो लाओ क्राउड पुलर को अब हमारे सर पे जो है मुसल्लत किया हुआ है, तो ठीक है। अब ये जो कुछ हो रहा है अब ये इसको कौम भी भुगते और वो भी भुगते हैं, तो ठीक है। अब क्राउड पुलर लाए हैं वो तो ले आए हैं, अच्छी बात। अभी उनको समझ आ गई कि जब तक इस मुल्क का एक मसला है, इस मुल्क का एक मसला है, जब तक आप कुरान के बाद ग्रीन बुक के 4 कॉर्नर में नहीं आओगे, उस वक्त तक जो है ना ये इसी तरह के तोहफे, इसी तरह के नमूने, इसी तरह के मसाइल जो है ना ये होते रहेंगे। आपकी भी रुसवाई होगी, आपकी भी जगनसाई होगी, और इस 22 करोड़ लोगों की कौम, जिसे हम कौम कहते हैं, जिसे हम आवाम कहते हैं, इसकी भी जगनसाई होगी। कर लीजिए। और मगर ये सारा नज़ला इस वक्त आपके ऊपर गिर रहा है। जो कुछ किया
جو کچھ ہوا اس 3 سالوں میں آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ لوگوں کی جان نکال دی ہے لوگوں. پھر بھی جو ہے نا آپ اس سے پہلے والی گورنمنٹس میں چلے جائیے مگر وہ ان کو جو ہے کیونکہ وہ آنسر کامران صاحب آپ جدھر آپ اشارہ کر رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کو اگر لائیں گے, ایسے لوگوں کو لائیں گے, نمونوں کو لائیں گے تو یہ ہوگا. تو وہ جو شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ جو سیاستدانوں میں سے گیٹ نمبر 4 کے باہر جا کے اپنی سی وی لے کے جاتے ہیں کہ جی ہمارا بھی انٹرویو کر لیں, پھر وہ بھی تو غلط کرتے ہیں نا. وہ شیخ صاحب جیسے لوگ جاتے ہیں, مجھے کوئی انٹرویو کے لیے بلوایا, میں نے پچھلی دفعہ میرا سینٹ اس لیے گیا کہ اس میں جو ہے نا وہ میں ایکسیپٹیبل نہیں تھا. اس دفعہ میں بڑی مشکل سے بچا ہوں. تو وہ صرف اسی طرح کی باتوں پہ, حالانکہ میں کوئی ریاست کا دشمن تو نہیں ہوں, خدا نخواستہ میں ملک اور قوم کا دشمن تو نہیں ہوں, مگر اس وجہ سے جو ہے نا آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ ریپلیس کر دیتے ہیں کہ یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے, کیونکہ یہ بیٹھ کے پھر جو ہے نا کسی فورم پہ بیٹھ کے وہ آپ کو جو ہے نا وہ آپ پہ تنقید کرے گا. بھئی ہم تنقید آپ کے فائدے کے لیے, ہم اس قوم کے فائدے کے لیے, اس ملک کے فائدے کے لیے کر رہے ہیں. ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ دستور کے دائرے میں آؤ, اس کے علاوہ تو ہم نے کچھ نہیں کہا. ہم نے کوئی انڈیا سے کوئی پینگیں تو نہیں بڑھائی ہوئی, ہم تو جا کے کوئی ان سے فنڈ نہیں لیتے, یا جا کے کوئی اور کوئی جائز یا ناجائز پیسے تو نہیں پیدا کر رہے. اس پہ بھی ناراض ہیں اگر لوگ, تو پھر پتہ نہیں پھر کب خوش ہوں گے یا کن سے خوش ہوں گے. لے لیں اب یہ اور چوس, وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں اور چوپو گنے, یہ چوپو یا اب گنے نہیں. یہ اچھا, یہ اب کس کو کہنا چاہیے ویسے, یہ امجد صاحب کو, یعنی ان کی پارٹی کو کہنا چاہیے, ادھر کہہ رہا ہوں جن کو کہنا چاہیے امجد صاحب, نہیں میں انہی کو کہہ رہا ہوں جن کو جو ہے نا وہ جن کو کہنا چاہیے انہی کو کہہ رہا ہوں. اور میں جان بوجھ کے کہہ رہا ہوں کہ یہ جب تک یہ معاملہ سیدھا نہیں ہوگا, لوگوں کو یہ نرسری میں آپ پودے لگاتے رہیں گے, یہ وہی ہے جو ہے نا وہ 30 دن والے انڈے کی جگہ 30 دن والی مرغی کے چوزے کی بجائے آپ نے 1 دن میں چوزا بنایا. وہ جلدی ہیچنگ کے چکر میں جو ہے نا وہ کام خراب ہو گیا. جی نیازی صاحب لاسٹ کامنٹ آپ کا. اور میں نے کہا امیر عباس, میں نے کہا مجھے حیرت بھی ہوتی ہے کہ رول آف لا کی بات کرتے ہیں, لیکن رول آف لا میں پتہ ہے کیا بات ہوتی ہے, انہیں جو میٹھا میٹھا ہاپا اور تھوت لگتا ہے وہی انہیں اچھا لگتا ہے. سچ بات اگر ساتھ کی جائے تو پھر رول آف لا کس پہ آپ سوچ لیں. آپ پھر ان کا ساتھ دیتے ہیں جو چوری کر کے ملک کو تو واپس لے کے آئے نا, وہ رول آف لا ادھر بھی اپلائی ہوتا ہے. اور وہ اچھا لگتا ہے, سکھانے والے تھے, ٹھیک ہے. باقی جو میں نوٹیفیکیشن بھی آ جائے گا, نوٹیفیکیشن کہیں نہیں بھاگا جا رہا. اور مٹھائی کی دکانیں جو ہے وہ بک کرانے والوں کے لیے جو ہے وہ کوئی خوشخبری نہیں ہے. وہ ان کے لیے کوئی خوشخبری نہیں ہے. ان لیے جو ہے لے لیتے ہیں, آرڈر جب پڑھتے ہیں تو وہ جو ہے وہ جمعہ جو ہے وہ ان کے گلے میں آ جاتا ہے. اس لیے انشاءاللہ تعالی پاکستان اور پاکستان کی انسٹیٹیوشن جو ہے, پاکستان کی گورنمنٹ ہے, عمران خان ہے, انشاءاللہ چلیں انشاءاللہ ہم توقع کرتے ہیں کہ نوٹیفیکیشن جلد آ جائے گا اور یہ بحث ختم ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.